हमारे NNS सूफी नेटवर्क चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, हम सरकार दादा सैलानी की सवाने हयात को आप लोगों के गोश गुजार कर रहे हैं, जिसमें जहाँ तक कुछ लोगों से ये खबरें भी मौसूल होती है कि सरकार दादा सैलानी ने इस इलाक़े के अंदर जिस सिलसिले की इशाअत की, सिलसिले नक्शबंदिया की, और जब आप इस सिलसिले के शेख बने तो उसी वक्त से सिलसिला सैलानिया मशहूर हुआ। लेकिन कुछ लोगों ने सिलसिला सैलानिया को बदनाम करने के लिए उन्होंने ये शाख और बुनियाद रखी। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि सिलसिला सैलानिया के अंदर लोग शराब पीते हैं। एक बात याद रखें, जिस वाक़े की बुनियाद पर सिलसिला सैलानिया को बदनाम किया जाता है कि इस सिलसिले के अंदर लोग शराब का एहतमाम करते हैं और उसको सरकार दादा सैलानी की जानिब मंसूब करते हैं, एक तो शराब को मंसूब करते हैं और दूसरा जो चरस और गांजा और अफीम का जो लोग इस्तेमाल करते हैं उसको भी सरकार दादा सैलानी और उनके मुरीदों की तरफ मंसूब किया जाता है। सबसे पहले मैं इस वाक़या को आप लोगों की नज़र करूँ कि शराब का आखिर वाक़या क्या है। सरकार दादा सैलानी जिस वक्त अमलापुर की सरजमीन पर थे तो उस वक्त कुछ लोगों ने आपको शराब की भट्टी पर ले गए। जब आप शराब की भट्टी पर पहुंचे तो काफ़ी लोगों ने आपसे इसरार किया कि आप शराब पिए, लेकिन सरकार दादा सैलानी तो अपने वक्त के एक अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे थे, अपने वक्त के एक शेख कामिल थे। लोगों ने उनसे कहा कि आप शराब पिए, बारहा इस बात का इसरार किया तो सरकार दादा सैलानी ने शराब पीने से हर मर्तबा आप इनकार करते रहे, इसलिए कि जो चीज़ को अल्लाह और उसके रसूल ने हराम करार दे दिया उसको एक आम आदमी तो बहुत दूर की बात है कि अपने वक्त का अल्लाह का वली जिसके हाथ पर हज़ारों लाखों लोग मुरीद हो रहे हो, जिसकी बारगाह में ज़ानो अदब तय करके लोग ज़ाहिरी और बातिनी तरबियत को हासिल कर रहे हो, वो शख्सियत के लिए हम ये तसव्वुर भी कैसे कर सकते हैं। तो जिस वक्त सरकार दादा सैलानी से लोगों ने बारहा उसका इसरार किया तो आपने उस शराब की प्याली को अपने हाथ में लिया। अब जैसे हाथ में लिया और उस शराब की तरफ आपने नज़र उठाई तो देखने वालों ने देखा कि जिस प्याली के अंदर शराब भरी हुई थी वो प्याली दूध में तब्दील हो गई। अब जब दूसरी निगाह आपने उस भट्टी पर उठाई जिसमें टीपों के अंदर शराब भरी हुई थी, तो वो जो टीपों के अंदर शराब भरी हुई थी वह आपकी नज़र जलालत से खुश्क हो गई। खुश्क होने के बाद बकिया जो लोग वहाँ पर थे कुछ लोगों ने तस्लीम कर लिया और कुछ लोगों ने इस बात का इनकार कर दिया कि सैलानी मियाँ तो जादूगर है, आपको जलाल आया, आप वहाँ से निकल गए। निकलने के बाद अब जब वो शराब की दुकान का जो मालिक था वो परेशान हुआ, वो रोता हुआ रास्ते से अपने घर जाने लगा। रास्ते में उसको मास्टर यूसुफ साहब ने पकड़ा और कहा कि भाई रोता क्यों है, वजह क्या है, क्या तुम्हारा किसी से झगड़ा हुआ है। उसने कहा कि सैलानी मियाँ शराब की भट्टी पर आए थे और उन्होंने शराब को देखा तो वो शराब खुश्क हो गई। मास्टर साहब ने कहा कि घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर जाओ और खाना खाने के बाद आप हमारे घर आए, हम आपकी दिल जमाई करेंगे। जब वो भट्टी का मालिक जो भट्टी की दुकान पर काम किया करता था वो मास्टर साहब के घर गया, उसने कहा कि कल अगर उस भट्टी पर शराब नज़र नहीं आई तो उस शराब खाने का जो बड़ा मालिक है वो मुझसे बहुत नाराज़ होगा और मुझे बहुत परेशान करेगा। मास्टर साहब ने उससे कहा कि आप फ़िक्र ना करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी परेशानी का हल निकाल लिया जाएगा। अब मास्टर साहब सरकार दादा सैलानी की बारगाह में हाजिर हुई और अर्ज़ किया कि हुजूर, आप उस वक्त शराब की भट्टी पर गए थे, आपने निगाहें उठाई तो वो शराब खुश्क हो गई और उस पर इंस्पेक्टर आएगा, उसका अफसर आएगा तो उसे अपने नौकर को बड़ा परेशान करेगा। सरकार दादा सैलानी ने मास्टर साहब से कहा कि उसको मेरे पास बुला कर लाए। अब जैसे ही वो आया, वो आने के बाद उसने सरकार दादा सैलानी से मुलाकात की और मुलाकात करने के बाद जब वो शराब की भट्टी पर पहुंचा, जैसे ही वो दुकान को लॉक लगाने वाला था तो उसी वक्त अफसर आ गया। आने के बाद उसने कहा कि इसको लॉक ना लगाओ, बल्कि हमें शराब देखनी है कितनी बची है। जब वो शराब खाने के अंदर दाखिल हुआ तो उसने देखा कि यहाँ तो शराब थी ही नहीं। शराब इसके पहले तो बहुत थी लेकिन सारी शराब खुश्क हो गई, वजह क्या है, यहाँ की शराब कहाँ चली गई। तो फिर वो नौकर रोता हुआ सैलानी सरकार के पास आया। आने के बाद उसने सरकार दादा सैलानी ने उसको एक कागज़ की पर्ची दी और उससे कहा कि आप जाए उस अफसर को ये दे दे।
وہ سوچنے لگا کہ آپ نے اس پر تو کچھ لکھا بھی نہیں، اس کو دے کر کریں گے کیا، اور وہ اس سے کیا سمجھے گا۔ کہا کہ آپ فقط جا کر اس کو دے دے۔ جیسے ہی وہ پرچی کو لے کر اس افسر کے پاس پہنچے، افسر نے اس پرچی کو دیکھا اور خاموش ہوا۔ اتنے میں سرکار دادا سیلانی تشریف لائے۔ اب جیسے آپ تشریف لائے تو آپ کو اس افسر نے دیکھا تو ادب و احترام کے ساتھ اپنی کرسی دی اور آپ کے پاس زانوئے ادب طے کر کے بیٹھا۔ لوگوں سے پوچھا کہ یہ اپنے وقت کے بہت بڑے صوفی بزرگ ہے، کافی آپ کا ادب و احترام اس نے کیا۔ تو پھر جب سرکار دادا سیلانی نے دوسری نظر اٹھائی تو وہ جو پیپے کی شراب جو خشک ہو چکی تھی اس کے اندر دوبارہ شراب آ گئی۔ اس افسر نے کہا کہ نوکر تیری کوئی غلطی نہیں ہے، بلکہ سرکار دادا سیلانی کی ان کا کرشمہ تھا اور ان کی کرامت تھی جو شراب خشک ہو چکی تھی۔ اب اس واقعے سے لوگ یہ ثبوت لیتے ہیں کہ سرکار دادا سیلانی نے شراب کو فروغ دیا ہے۔ ایک بات یاد رکھے، دوسرے مقام پر جب سرکار دادا سیلانی اور چند ان کے رفقا بیٹھے ہوئے تھے، وہیں پر شراب لائی گئی اور لوگوں نے ان کو شراب لا کر دی اور کہا کہ آپ اس کو پیے۔ دادا سیلانی نے بارہا انکار کیا اور اپنے رفقا کو بھی اس سے منع کیا، لیکن جب لوگ نہ مانے تو آپ علی الرحمٰن نے اس شراب کے اوپر اپنے نظر کرامت کو اٹھایا۔ اب جیسے نظر عنایت اٹھانا تھا تو وہ شراب دودھ میں تبدیل ہو گئی۔ تب سرکار دادا سیلانی نے ان سے کہا کہ اس کو آپ پیے، اس لیے کہ وہ شراب تو تھی نہیں بلکہ دودھ ہو گئی تھی۔ اللہ کے ولی کی جو نظر ہوا کرتی ہے وہ شراب کو دودھ میں تبدیل کر دیتی ہے۔ تو سرکار دادا سیلانی کی وہ ذات طیبہ ہے جنہوں نے لوگوں کو کفر کی گندگیوں سے نکال کر، گناہوں سے، حرام کاموں کے ارتکاب سے بچا کر اللہ اور اس کے رسول کے دین سے جوڑا۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ سرکار دادا سیلانی نے ان چیزوں کو فروغ دیا یا ان کے سلسلے سے جو لوگ منسلک ہے خالی سلسلے کو بدنام کرنے کے لیے وہ ایسی باتیں کرتے ہیں، تو یہ ان کی جہالت اور یہ ان کی بے وقوفی ہے۔ جہاں تک ہم نے اپنے آبا و اجداد سے سنا ہے، جہاں تک ہم نے ان کی سوانح حیات کا مطالعہ کیا ہے، ہمیں تو ان کی زندگی سے یہی درس ملتا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول نے جس چیز کو حرام قرار دے دیا، امت مسلمہ پر وہ چیز حرام ہو جایا کرتی ہے۔ اور شراب جس کی حرمت قرآن کریم سے ثابت ہے، اس کو ایک اپنے وقت کا اللہ کا ولی فروغ کیسے دے سکتا ہے؟ تو یہ ان لوگوں کی غلط فہمی ہے۔ اور ایسی بہت ساری باتیں ہیں جو سلسلے سیلانیہ کے اندر لوگوں نے پیدا کر دی ہے، جس کو خرافات کی بنیاد پر بیان کرتے ہیں سلسلے کو بدنام کرنے کے لیے۔ اور یہ بات تو حقیقت پر مبنی ہے کہ اہل تصوف کے یہاں سب سے بڑی بات اور سب سے بڑی کم نصیبی اور بد نصیبی کی بات یہ ہے کہ تصوف کے اندر ایسے لوگوں نے گھسپیٹ کر دی جن کو تصوف کے کا بھی علم نہیں ہے، یعنی جن کو تصوف کے تعلق سے کوئی معلومات ہی نہیں ہے۔ انہوں نے اس کے اندر اکثر کرامات کے اندر بھی اس طریقے سے گھسپیٹ کر دی کہ جس کے من میں جو آتا ہے وہ لکھ کر گزر جاتا ہے۔ اسی طریقے سے سلسلوں کو بدنام کیا گیا، اسی طریقے سے بزرگوں کو بدنام کیا گیا، جبکہ اللہ کے بزرگوں نے ہم کو سیدھا راستہ بتایا ہے، صراط مستقیم پر چلنے کا حکم دیا ہے۔ اسی طرح سے انشاءاللہ العزیز آنے والے ویڈیو کے اندر اور جو ان کے تعلق سے غلط فہمیاں لوگوں کے ذہن میں ڈالی جاتی ہے اس پر انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے۔ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ان بزرگوں کے نفوس قدسیہ سے ہم سب کو معلوم